अस्सलामुअलैकुम। शाहजहान आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों, ट्रैक्टर के मोटे एटम अब साफ़ कर रहे हैं। हेड पहले से खुला हुआ था, साइड पे पड़ा था, तो अब इंशाल्लाह इसको साफ़ कर रहे हैं, इसको वॉश कर रहे हैं। और कौन सी जगह, वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक करना, फुल वॉच करना, आपको सही से समझ आएगी। दोस्तों, जिस जगह से धुएँ को बाहर निकालता है या हवा को अंदर खींचता है, तो इस जगह पर बहुत ज़्यादा कार्बन बन जाती है। वो कैसे कि सबसे पहली कार्बन तो इसकी बनती है, जो इसकी गाइड है ना, वाल जिस सुराख में लगे होते हैं, समझो वो बुश होते हैं, उसी बुश से वो आयल नीचे चला जाता है। ऊपर वाल सील नहीं होते हैं, तो जब आयल नीचे जाता है तो ये आयल खुश्क हो जाता है और वहीं पे कार्बन बन जाती है। अच्छा, कुछ ट्रैक्टरों का जब इंजन कमज़ोर होता है और लोग उसे समझो कि स्लो में चलाते हैं, तो वो नीचे से जो आयल उठाता है वो भी ऊपर पिस्टन के ऊपर या वाल पर या हेड के समझो कि जिस जगह से धुआं निकाल रहा है उस जगह पे बहुत ज़्यादा कार्बन होगी। जब सीटें समझो कि कुछ कमज़ोर होती हैं और कार्बन भी जमा हो जाती है, तो पूरे ट्रैक्टर का मज़ा ख़त्म हो जाता है। फिर हम क्या करते हैं, ट्रैक्टर खुलवाते हैं। मिस्त्री साहब जब खोलते हैं वो फौरी रेडी पे लोड करके फाउंड्री वालों के पास पहुंचाते हैं। तो फाउंड्री वाले भी इस चीज़ को बिल्कुल साफ़ नहीं करते। उनका काम है गाइड, वाल, समझो कि इस तरह का सीट लगाना, तो वो ये काम नहीं करते हैं। फिर मिस्त्रियों के पास जब ये हेड आएगा वो फौरी से फिट कर देंगे। तो ये कार्बन यहाँ पे जमा होती होती एक दिन बहुत समझो कि ये सुराख जो हैं तंग हो जाएंगे। तो सुराख जब तंग होंगे, इंजन न्यू होगा, ना उसका साउंड होगा, ना वो गर्मी को छोड़ेगा, गर्मी ज़्यादा करेगा और डीजल भी ज़्यादा खाएगा। बहुत इंजन को समझो कि प्रॉब्लम हो जाएगी। वो इंजन फिर थक जाते हैं, मालिक या तो ट्रैक्टर पूरा कबाड़ में दे देते हैं या उसका हेड ब्लॉक वगैरह पूरा इंजन चेंज करवाते हैं। तो इंजन बिल्कुल ठीक होते हैं अगर हेड के समझो कि साइज़ वगैरह, इसका फेस वगैरह या काबले वाली जगह टूटे ना, ये जगह ठीक रहे तो हेड ख़राब नहीं होता। ब्लॉक है उसके हेड वाले काबले जो हैं ऊपर वाले, ये लूज़ ना हो तो वो भी ख़राब नहीं होता। सिर्फ वजह कि इसमें जो कार्बन बनती है पानी वाली जगह पे और आयल वाली जगह पे, धुएं वाली जगह पे, ये कार्बन इसको बंद करके रख देती है। तो कार्बन को साफ़ इसी तरह से करना है। वाल निकाल लेने हैं। सीट लगाने से पहले, ये अब हमने सीटें नहीं लगवाई हैं, पहले इसको साफ़ कर रहे हैं, क्योंकि सीट पे छुरी के पेचकस के निशान लगेंगे तो फिर सीट लीक हो जाएगी। नहीं, इसको फुल साफ़ करके क्लियर करके फिर फाउंड्री वालों के पास ले जाएंगे, वो इसकी सीटें लगवाएंगे। फिर इस पे छुरी वगैरह का, पेचकस का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि सीट पे छोटा सा निशान लग गया ना तो वो सीट ज़ाय हो जाएगी। तो आप देख रहे हैं ट्रैक्टर का साउंड इसी तरह से बनता है। तो अब आपने बताना है कि साउंड हमने इसका किस तरह से बनाना है, कौन सी आवाज़ अताउल्ला की हो या नूरजहान की हो, ये तो आपने बताना है। और साउंड इसका आपको इंशाल्लाह सुनाएंगे। जो हम मेहनत कर रहे हैं इसी मेहनत के साथ इसका साउंड बनता है। साउंड ना हो, मज़ा ना हो तो फिर 50,000 रुपया ज़ाय हो जाता है। इसी वजह से ज़ाय होता है कि इंजन में सफाई नहीं हो सकी। आयल वाली जगह पे भी कार्बन है, धुएं वाली जगह पे भी कार्बन है और पानी वाली जगह पे भी कार्बन है। तो आगे आपको इंशाल्लाह इसमें तेज़ाब डालने का तरीका और तेज़ाब डाल के साफ़ करके दिखाने वाले हैं, ताकि आपको ये दिक्कत जो है ये भी ना हो सके ना। तो इसी तरह से पानी इस पे लगाना है, जैसे आप देख रहे हैं सारा कुछ इसको साफ़ करना है सही से। डीज़ल लगाना है, सर्फ लगाना है, समझो कि फुल वॉश करना है। पहले छुरी से ये जो मवाद है ये उतारना है। हमने एक दिन लगा दिया इसी हेड पे। अगर इस पे मेहनत ना करें तो इंजन ज़ाय चला जाएगा, ना उसका साउंड होगा, गर्मी करेगा, बहुत प्रॉब्लम आएंगे। मेन चीज़ हेड है, हेड ट्रैक्टर का ब्लॉक है, ये चीज़ें हैं। समझो सफाई अहम है। फ़िटिंग तो बहुत लोग कर लेते हैं यार, ये मसला नहीं है फ़िटिंग का कि हम कोई फ़िटिंग में बड़े उस्ताद हैं, लेकिन हम माशाल्लाह यही मेहनत आपको दिखा रहे हैं इसकी सफाई की। अगर आप भी इस तरह से साफ़ कर सकते हो ना ब्लॉक को, हेड को, तो ये पुराना मत समझना कि ये पुराना है। इंशाल्लाह 510 के साथ चलाना, अगर उससे आगे ना जाए तो पीछे नहीं रहेगा इंशाल्लाह। क्योंकि ये इनकी तो समझो कि ज़ोर बढ़ जाते हैं जब ये बूढ़े होते हैं। जितने भी बूढ़े हैं सही से काम किया जाए तो उनके ज़ोर गारंटी है कि बढ़ जाते हैं। ये कोई इनका अंदरूनी ऐसा सिस्टम है
کہ جیسے جیسے پرانے ہوتے ہیں نا تو یہ میرا خیال میں اندرونی طور پہ جوان رہتے ہیں، لیکن ان کا یہ کام نہیں کریں گے نا تو اس میں پرابلم ضرور آئیں گے، گرمی کے آئیں گے۔ اگر تھوڑا سا گرم ہوا ہیڈ گیسکٹ کو لیک کر دے گا، ٹھیک ہے، سیٹ کو ہیڈ سے نکال دے گا، وال کو سیز کر دے گا، سلیپ پسٹن کو سیز کر دے گا، سب چیزوں کو مسئلہ ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ چیزیں آپ نے بہت اہم ہے اس کو صاف کرنا۔ ہیڈ میں بہت پرابلم ہوتا ہے، اس پہ ہم نے پورا دن لگایا ہے، اب اس کو صاف کر رہے ہیں۔ جب فاؤنڈری سے واپس آئے گا وال نکال لیں گے، چھری پیچ کس کا استعمال بالکل نہیں کریں گے، برش سے پھر اس کو صحیح سے صاف کریں گے، کلیئر کریں گے تاکہ یہ سفید ہو جائے۔ اب یہ تیزاب کے لیے تیار ہو چکا ہے، آئل وغیرہ جو اس پہ سمجھو کہ چکنائی وغیرہ تھی وہ مکمل اتار لی ہے۔ اب اس میں تیزاب ڈالیں گے، تیزاب کے ساتھ یہ فل واش ہو جائے گا۔ تیزاب ڈالنے کا، خریدنے کا سارا کچھ طریقہ آپ کو انشاءاللہ بتائیں گے اگلی ویڈیو میں۔ یہ جو کپ کھول رہے ہیں اس کا رخ دوسری طرف ہے، تو اس کا جو سوراخ ہے نا بڑا، وہ ہم نے اوپر کرنا ہے، کیونکہ اسی طرح سے ہی جیسے پڑا ہے اسی طرح سے ہی پڑا رہے گا، اور اس میں تیزاب ڈالیں گے تاکہ نیچے نہ نکلے اور اس کے اندر کھڑا رہے اور سارا کچھ مواد اس سے باہر نکالے۔ تو یہ جو وال والی ہے نا کپ ہے، اس کپ کو الٹا لگانا ہے، جو دوسرا سائیڈ ہے اس کو اوپر کر دینا ہے، سائیڈ والا جو سوراخ ہے اس کو بند کر دینا ہے، پھر اس میں سمجھو کہ ہم تیزاب ڈالیں گے۔ وہ آگے ویڈیو میرے پاس ہے انشاءاللہ، آج ہم نے سارا کچھ یہ پروسیس کیا ہے تو آپ کو دکھاتے ہیں سارا اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ دیکھو گے۔ تو یہ پروسیس آپ نے کرنا ہے، تیزاب ڈالنا بہت ہی ضروری ہے، وہ آپ کو بتائیں گے کیوں ضروری ہے، تو ساری کچھ معلومات آپ کو ملے گی۔ لیکن اس کی سیٹ لگوانے سے پہلے تیزاب بھی پہلے ڈالنا، اس کی جو جگہ صاف کی ہے آپ کو بتائی ہے ایئر کلینر والی اور سمجھو سلنسر والی جگہ، وہ بھی آپ نے ہیڈ کروانے سے پہلے یہ کام کر لینا ہے۔ اگر ہیڈ کروانے کے بعد کرو گے تو پھر پرابلم ہے، کیونکہ تیزاب جو ہوتا ہے بہت ہی سخت ہوتا ہے۔ وہ فیس والی جگہ اگر کوئی پرابلم بنتا ہے، کسی جگہ پہ زنگ تھا، وہ سمجھو کہ زنگ اس نے تیزاب نے نکال لیا تو پھر فیس کا پرابلم بھی ہو سکتا ہے۔ تو ہم پہلے یہ کام کرتے ہیں تاکہ جب فاؤنڈری پہ جائے وہ چیک کریں، اگر فیس کا پرابلم ہے تو فیس بھی کروا دیں گے، کوئی پرابلم نہیں، اتنا خرچہ نہیں ہوتا ہے۔ پھر ہیڈ گیسکٹ جو ہے وہ لیک نہیں ہوتا ہے۔ تو اگر ہیڈ فیس ہو جائے تو پرابلم نہیں ہے، اگر بلاک فیس ہو جائے تو پھر پرابلم ہوتا ہے، کیونکہ پھر ٹاپ اونچے ہو جاتے ہیں، پھر تھوڑا سا پرابلم بنتا ہے۔ فاؤنڈری پر ان کو چیک کروانا ہوتا ہے ٹاپ کو، اور ٹاپ کو چیک کروانے کے بعد سمجھو کہ فٹنگ ہوتی ہے۔ اگر ہیڈ سمجھو کہ فیس ہو جائے نا، اس میں پرابلم نہیں ہے۔ فیس اس وقت کروانا چاہیے جب دیکھو کہ اس کا ہیڈ گیسکٹ جو ہے وہ لیک کر رہا ہے، یا نیچے سے فیس بالکل صحیح نہیں ہے، کٹ گیا ہے، کسی جگہ سے کھا گیا ہے، تو پھر یہ کام کر سکتے ہیں نا۔ تو پہلے اس کا تھوڑا سا کوئی پرابلم آیا ہے، پسٹن لگے ہیں ہیڈ پہ، سمجھو اس انجن پہ نہیں، کوئی پہلے انجن پہ کوئی ہیڈ گیسکٹ کا یا کوئی پرابلم آیا ہوگا، لیکن اب بالکل ٹھیک تھا۔ تو اب اس کا فیس وغیرہ بھی ماشاءاللہ ٹھیک ہے، لیکن وہ فاؤنڈری پہ چیک ہوگا تو مزید بتائیں گے۔ یہ دیکھ لیں صحیح سے واش ہوا ہے، لیکن بعد میں دوبارہ یہ 2-3 مرتبہ واش ہوگا۔ یہ دیکھ لیں کتنی کاربن ہے پانی والی جگہ پہ۔ اگلی ویڈیو ضرور دیکھنا، آپ کو یہ پروسیس صحیح سے انشاءاللہ سمجھانے والے ہیں، اس میں بہت کاربن ہے۔ ویڈیو اچھی لگے اسے لائک کرنا، چینل پہ نیو ہو سبسکرائب کرنا۔ خدا حافظ۔